दोस्तों, खबरें तो बहुत सी हैं, लेकिन आज भी उसी डेवलपमेंट पर बात करना ज़रूरी है जिस पर कल बात की, यानी सिंध पुलिस के साथ जो कुछ भी हुआ और कैप्टन सफदर के मामले में जिस तरह गिरफ्तारी हुई, रिहाई हुई और ये तमाम मामला, और फिर आर्मी चीफ को नोटिस लेना पड़ा। उसके मज़ीद कुछ पहलू सामने आए हैं। मैं हूं एजाज अहमद और आप मेरा ये प्रोग्राम देख रहे हैं व्यूज़ ऑन न्यूज़, AM न्यूज़ पर। नाज़रीन, आपसे पहले तो ये दरख्वास्त है कि अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिए। अपने दोस्तों, साथियों और रिश्तेदारों को भी रिकमेंड कीजिए ताकि आपको डीप इंसाइट मिल सके। नाज़रीन, जब हम ये कहते हैं कि डीप इंसाइट मिल सके तो उसका मतलब यकीनी तौर पर यह होता है कि ऑब्जेक्टिव सिचुएशन को ऑब्जेक्टिव अंदाज में ही आप तक पहुंचाया जाएगा, क्योंकि 32 साल के सहाफ़ती तजुर्बे में मैंने जो ये बात अपने इसातिज़ा से सीखी, अपने सीनियर से सीखी, वो ऑब्जेक्टिव होकर रिपोर्टिंग करना था। रिगार्डलेस कि आपके नज़रियात क्या हैं, रिगार्डलेस कि आपकी किस सियासी जमात को पसंद करते हैं, किसको नापसंद करते हैं, लेकिन जो सच है उस पर बात करना ज़रूरी है। और जो ऑब्जेक्टिव सूरत हाल है उस पर, उसके ऊपर बात करना ज़रूरी है। अगर कोई गलत करे तो उसको गलत कहना, और अगर अगर कुछ कोई दुरुस्त करता है तो उसको दुरुस्त कहना। यही असल जमहूरियत भी है और यही असल सहाफ़त भी है। नाज़रीन, आज सिंध असम्बली का इजलास हुआ। सिंध असम्बली के इजलास में पहले तो हलीम आदिल शेख साहब ने जब तिलावत हो रही थी और फिर उसके बाद दुआ हो रही थी कराची के वाक़े में जो आज लोग जहाँ बहक हुए उनके हवाले लिए या कुछ और लोगों के लिए, तो उस वक्त हलीम आदिल शेख साहब ने कोशिश की कि वज़ीर आला सिंध के ख़िलाफ़ बात करें, लेकिन उन्हें इसकी इजाज़त नहीं दी गई। ऐवान के अरकान की अक्सरियत ने उनका एक तरह से बाइकआउट किया, उनको रोका बोलने से, और फिर स्पीकर ने भी उनकी सरजनिश की और उन्होंने कहा कि उन्हें बोलने नहीं दिया जाएगा। मेरे नज़दीक ये कोई बहुत अच्छी रवायत नहीं है। कोई भी आदमी जो असम्बली का मेंबर है, अगर वो बोलना चाहता है तो उसको बोलने की इजाज़त होनी चाहिए। वो क्या करेगा? बहुत से बहुत आपके खिलाफ बात करेगा, बहुत आपकी पर तनकीद करेगा। अगर आप दुरुस्त हैं और आप में तनकीद सुनने का हौसला होना चाहिए, क्योंकि जमहूरियत का बुनियादी सबक यही है, तो फिर वो आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता अगर आप दुरुस्त रास्ते पर हैं। लेकिन जो असल मामला है वो उसके बाद खुला। वज़ीर आला सिंध ने एक तो जो आइलैंड्स के हवाले से अथॉरिटी बनाई सदर मुमलिकत ने, और फिर अचानक एक ऑर्डिनेंस जारी किया। उस हवाले से वज़ीर आला सिंध असम्बली में एक करारदाद मंजूर की गई, और वो करारदाद मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर की गई, यानी कि जो ऐवान के हिज़्ब इख्तिलाफ़ और हिज़्ब इक़्तिदार के लोग हैं उन सब ने उसको मंजूर किया। यानी जो सिंध में PTI के MPs हैं उन्होंने भी उसका करारदाद के हक़ में वोट किया होगा। इसी तरह से वो मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर हो सकती है। और फिर इसका मतलब ये है कि PTI को ये सोचना चाहिए कि सिंध के लोगों के जज्बात क्या हैं, कानून क्या कहता है और आइन क्या कहता है। इस हवाले से आइन और कानून की जो मुताल्लिक़ा शिक़ें हैं वो कल हम आपके सामने रखेंगे। उसके बाद फिर उस पर बात करेंगे। लेकिन ये एक बड़ी डेवलपमेंट हुई। उसके बाद फिर वज़ीर आला सिंध ने गुज़िश्ता रोज़ के हालात को अनफोल्ड करना शुरू किया। उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बताई, पुलिस के साथ मुज़ाकरात कैसे हुए, फिर और भी बेशुमार चीज़ें सामने आई। लेकिन उसमें उन्होंने एक बात बहुत सिग्निफिकेंट की जिसकी उन्होंने वजाहत नहीं की, और ये यकीनी तौर पर वो जो सिंध हुकूमत की एक कमेटी बन रही है 5 वज़रा पर मुश्तमिल, मुर्तज़ा वहाब का नाम सामने आया है कि वो उस कमेटी में होंगे। मुर्तज़ा वहाब बैरिस्टर हैं, इंग्लैंड से पढ़कर आए हैं। उनकी वालदा फौजिया वहाब साहिबा पीपल्स पार्टी की MNA रहीं, और बहुत ही एक आला अखलाक की वो खातून थी। बहुत ही शानदार पर्सनालिटी थी उनकी। बहुत मदरली फिगर थी। मेरे साथ उनका बहुत अच्छा एक ताल्लुक़ रहा। मुझे भी वो बिल्कुल ऐसे मेरे साथ भी बिहेव करती थी जैसे कि वो अपने किसी भाई के साथ या अपने किसी रिश्तेदार के साथ, बुज़ुर्ग रिश्तेदार के साथ या बच्चे के साथ बिहेव करती हूँ। तो मुर्तज़ा समझदार आदमी हैं, और अभी तक जो उनके क्रेडेंशियल्स हैं वो भी स्ट्रॉन्ग हैं। उसके अलावा कौन होंगे हम सिर्फ प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि हो सकता है उसमें सईद गनी हो,
हो सकता है उसमें नासिर हुसैन शाह हो, लेकिन ये अभी कोई हतमी बात नहीं है। आज रात तक उसका नोटिफिकेशन आना था, अब से थोड़ी देर पहले तक भी हमने चेक किया तो नोटिफिकेशन अभी नहीं आया था, क्योंकि उस कमेटी के TORs भी तय हो रहे हैं, यानी कि उसका स्कोप तय हो रहा है कि वो कमेटी क्या कर किस किस्म की तहकीकात करेगी, उसकी लिमिट्स क्या होंगी, उसका स्कोप क्या होगा, वो कहाँ तक जा सकेगी। लेकिन उसी दौरान में वज़ीर आला सिंध ने एक और अहम बात भी की। उन्होंने ये कहा कि उन्हें हुकूमत के खात्मे की धमकी दी गई। ये धमकी किसने दी? यकीनी तौर पर जब सिंध हुकूमत की कायम कमेटी इस पर बात करेगी तो वो वज़ीर आला सिंध का भी बयान रिकॉर्ड करेगी, क्योंकि इस मामले में दो तीन पहलू बहुत ही अहम हैं। मसलन अगर जब 4 बजे उनको IG सिंध को ले जाया गया तो क्या उन्होंने वज़ीर आला हाउस में कोई पैगाम छोड़ा, ये अभी तक क्लियर नहीं है। गिरफ्तारी किसके हुक्म पर हुई, वो तो तय हो गया, लेकिन उस गिरफ्तारी का इल्म था वज़ीर आला सिंध को, ये भी अभी कोई ऐसी बात नहीं है जो सामने आई हो। वज़ीर आला सिंध ने इसके ऊपर डेलिब्रेटली या किसी के मशवरे पर, बहरहाल किसी भी तरह उन्होंने इसके ऊपर कोई राय ज़दी नहीं की है, इजहार ख्याल नहीं किया। उन्होंने ये नहीं बताया कि उनके इल्म में था या नहीं था गिरफ्तारी का होना। लेकिन जो हमारी इतलात हैं, जो हमें बात दोस्तों ने बताया, हो सकता है वो गलत भी हो, उनका ये कहना था कि वज़ीर आला सिंध उस वक्त सो रहे थे जब ये मामला हुआ। इतना बड़ा मामला हुआ तो वज़ीर आला सो कैसे रहे थे, उनको किसी ने उठाया क्यों नहीं, खबरें क्या आई होंगी या नहीं आई होंगी, ये तमाम मामला उसी कमेटी में तय होंगे। और मेरी दुआ है, और मुझे मेरा अंदाज़ा भी यही है कि ये कमेटी अपनी फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट पेश करेगी लाजमन, क्योंकि उसमें बाद वफाकी वज़रा का नाम भी सामने आ रहा है, PTI के MNAs MPs का नाम भी सामने आ रहा है, कुछ फुटेजेस भी हमने देखी, उनका क्या रोल था ये तय होना ज़रूरी है। और फिर इस कमेटी में ये भी इस कमेटी के स्कोप में मेरी अपनी इतला के मुताबिक ये बात भी शामिल होगी कि वो ये देखे कि जिस ऑफिसर ने भी IG सिंध को पर दबाव डाला, या IG सिंध को जिनके सामने ले जाया गया और दीगर पुलिस अफसरान को ले जाया गया, क्या उन्होंने अपने तौर पर यह किया या उन्हें किसी सियासी शख्सियत ने यह हिदायत की थी। क्योंकि गुज़िश्ता रोज़ भी हमने बताया कि जो रेंजर्स हैं वो इंतज़ामी तौर पर वजारत दाखिला के कंट्रोल में है, इसीलिए सिंध हुकूमत हर 3 माह बाद रेंजर्स के क़याम में को एक्सटेंशन देती है आर्टिकल 147 के तहत, और फिर उसमें मेंशन किया जाता है रिक्विजिशन की वजह, तो और फिर वजारत दाखिला उसकी मंजूरी देती है। सिंध हुकूमत सिंध असम्बली की एक करारदाद यकीनी तौर पर होती है, लेकिन वो करारदाद एक ब्लैंकेट करारदाद मंजूर हो चुकी है, उसके बाद वो उसको एक्सटेंशन देती रहती है। अब ये देखना ज़रूरी है कि और जो मेरी इतराज़ है, कमेटी यही देखेगी कि क्या वज़ीर दाखिला ने कहा, इमरान खान साहब ने कहा, गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब ने कहा, क्योंकि इस दरमियान में एक ही वाक़या ये रूनुमा हुआ कि वज़ीर आज़म तो बिल्कुल खामोश हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आज नफीसा शाह और परवाशा खान ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस को एड्रेस किया, उन्होंने दोबारा नून लीग से माफ़ी मांगी। फिर शाहिद खाकान अब्बासी और राजा परवेज़ अशरफ साहब ने भी एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में बातचीत की, उसमें भी ये कहना था कि वफाकी हुकूमत और इमरान खान साहब जल्दी पर तेल डाल रहे हैं और इमरान खान साहब खामोश हैं। और यह यकीनी तौर पर यह बात दुरुस्त है कि वज़ीर आज़म इमरान खान, हालांकि उनको पहले उनको नोटिस लेना चाहिए था, इसलिए कि जो 60 अफसरान जिन्होंने अपनी छुट्टी की दरख्वास्तें दायर की हैं, तो तमाम के तमाम वफाक के मुलाजिम हैं। सिर्फ एक असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर है जो सिंध हुकूमत का मुलाजिम है, बाकी तमाम अफसरान CSS अफसरान होते हैं, फेडरल सर्विस कमीशन से उन्होंने पास किया होता है, पुलिस सर्विस उनको मिलती है, ज्वाइन करते हैं, तो उसके बाद वो वफाक के मुलाजिम होते हैं और वफाक उनको असाइन करता है सूबे को। तो वफाक ने अपने IG को, जो उसका अफसर है पुलिस सर्विस का, चाहे वो मुश्ताक मैर है और सिंधी स्पीकिंग है, लेकिन बहरहाल वो वफाक के मुलाजिम है। इमरान याकूब मिनाज साहब से लेकर और SP लेवल के अफसरान तक तमाम के तमाम अफसरान वफाक के मातहत हैं। तो ये बात दुरुस्त है बड़ी हद तक कि प्राइम मिनिस्टर साहब को उनसे बात करनी चाहिए थी, उनको टेलीफोन करना चाहिए था, बयान देना चाहिए था, इसका नोटिस लेना चाहिए था।
اب میں کوئی ظاہر سی بات ہے پرائم منسٹر کو یہ حق ہے، یہ ان کا حق ہے کہ وہ کہیں کہاں ایکٹ کرنا چاہتے ہیں اور کہاں نہیں. تو اگر وہ نہیں کیا تو ان کو میں تو تنقید کا نشانہ نہیں بنا سکتا، لیکن سیاسی حالات جس طرح کے ہیں اس میں یہ بات ان کے خلاف جائے گی، اور میں نہیں سمجھتا کہ وزیر اعظم اس کو بعد ازاں ڈیفینڈ کر پائیں گے. گو کہ شہباز گل سے شبلی فراز تک وہ سارا کا سارا ملبہ اپوزیشن پر ڈال رہے ہیں، لیکن وفاقی وزراء کے دلائل کمزور ہیں. وفاق کا ملازم بلاول ہاؤس کے کہے پر کیسے عمل کر سکتا ہے، کیونکہ یہ فواد چودھری صاحب نے فرمایا آج، وفاق کا ملازم تو نہیں کہہ سکتا. پھر شہباز گل صاحب ایک نئی درسنتنی لائے. ان کا یہ فرمانا تھا کہ جب سپریم کورٹ نے سی سی پی او کراچی کو ہٹایا تو اس وقت سندھ پولیس نے رخصت کیوں نہیں لی. شہباز گل صاحب امریکہ پلٹ ہیں اسلامی یونیورسٹی میں، گو کہ ان پر یہ الزام بھی ہے کہ وہاں وہ ایک سیکچول ہیرسمنٹ کے کیس میں ان کو نکالا گیا، لیکن وہ بہرحال اس معاملے سے تو اس کا تعلق نہیں ہے. پڑھے لکھے آدمی ہیں، وہ پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہیں، ان کے علم میں یہ بات ہونی چاہیے کہ سپریم کورٹ کا دائرہ اختیار ہے، سپریم کورٹ یہ فیصلہ دینے کا حق رکھتی ہے. سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا ہوگا تو اس کو کسی نے چیلنج بھی کیا ہوگا، اور وہ چیلنج میں بھی وہ فیصلہ ویسا کا ویسا رہا ہوگا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اگر سندھ پولیس نے اس وقت نہیں کیا تو یہ درست کیا. لیکن پھر سندھ پولیس کو سیاسی بھی قرار دیا گیا، اور سیاسی اس لیے قرار دیا گیا کہ جی مقدمہ جو ہے وہ زبردستی درج کرانا پڑا. پولیس ڈپارٹمنٹ کے پاس، جیسا کہ ہم نے دیکھا پنجاب میں ابھی پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ سے پوچھے بغیر ایک مقدمہ درج کر لیا گیا غداری کا، 3 لیفٹیننٹ جنرل اور ایک وزیر اعظم، معاف کیجیے گا 3 سابق لیفٹیننٹ جنرل اور ایک وزیر اعظم، یعنی وزیر اعظم آزاد کشمیر تک کے خلاف غداری کا مقدمہ درج کر لیا گیا. آج کیپٹن صفدر کی اسی مقدمے میں ضمانت میں 10 دن کی توسیع ہوئی ہے. تو پنجاب پولیس نے کو ایسے مقدمے میں یقینی طور پر رائے لینا ہوتی ہے، کیونکہ کچھ قوانین جو ہے وہ مبہم اگر کہیں ہوتے ہیں، یا اختیارات کے تجاوز کا مسئلہ ہوتا ہے، یا یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ اس میں فریق کون بن سکتا ہے. اگر بازار قائد پر جو کچھ بھی ہوا اگر وہ بے حرمتی کے زمرے میں آتا ہے تو پھر بازار قائد کی ایک انتظامیہ ہے، ایک کمیٹی ہے، اس کمیٹی کو یہ درخواست دینی چاہیے تھی، نہ کہ پی ٹی آئی کو. تو یہ وہ تمام معاملات ہیں جو کمیٹی دیکھے گی. لیکن اس میں ایک اور بڑا اہم سوال ہے. آج جو کچھ بھی سندھ اسمبلی میں ہوا، بلاول بھٹو زرداری نے گزشتہ روز بھی کہا، اور آج بلاول بھٹو زرداری نے تو خیر بہت ہی سخت ٹون میں کہا. ان کا یہ کہنا تھا کہ کوئی مائی کا لال لگا کر دکھائے گورنر ہاؤس، معاف کیجیے گا گورنر راج سندھ میں کوئی مائی کا لال لگا کر دکھائے. یقینی طور پر بلاول کے لہجے میں یہ جو سختی تھی اس کی ایک وجہ تو وہ تمام حالات ہیں جو بلاول نے خود بھی بیان کیے کہ اس واقعے کے بعد وہ مریم نواز صاحبہ کو اور کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے. لیکن اس میں جو گورنر راج کی جو دفعات ہیں آئین کی، ذرا ان کا بھی مطالعہ کرنا چاہیے. وفاقی حکومت کو مطالعہ زیادہ کرنا چاہیے، کیونکہ 18ویں ترمیم کے بعد گورنر راج لگانا بہت ہی کوئی سہل کام نہیں رہا. آپ کو یاد ہوگا بلوچستان میں جب پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، ہزارہ برادری کے لوگوں پر مسلسل حملے ہو رہے تھے، اور ہزارہ برادری کے ایک ایم این اے تھے ناصر خان صاحب، وہ قومی اسمبلی کے باہر پارلیمنٹ ہاؤس کے گیٹ نمبر 1 پر وہ احتجاج کیا کرتے تھے، احتجاج پر بیٹھے رہتے تھے. گیلانی صاحب ایک مرتبہ ان کو منا کر لے کر گئے. پھر عبدالخالق ہزارہ وہ لاشوں کے ساتھ 2 مرتبہ سڑکوں پر بیٹھے، لیکن جب وہ دوسری مرتبہ 10-11 لاشیں لے کر سڑک پر بیٹھے تو پھر وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف تھے ان دنوں میں، ان کو جانا پڑا. وہ لاء منسٹر کو اپنے ساتھ لے کر گئے اور لوگوں کو لے کر گئے، اور پھر انہوں نے لگایا. لیکن اس وقت اسمبلی کو بھی معطل کیا گیا 4 ماہ کے لیے، اور پھر 4 ماہ کے بعد جب وہ بحال ہوئی تو اس گورنر راج کی توثیق کرانا پڑی. اس کا مطلب یہ ہے کہ گورنر راج اگر آپ نے لگانا ہے تو اس صوبے سے آپ کو اس کی توثیق کرانی ہے، اور اس وقت ایسے حالات نہیں ہیں کہ گورنر راج لگایا جا سکے، کیونکہ مرکز اور صوبے کے جو تعلقات ہیں روٹین کے، وہ واٹر اینڈ پاور سے لے کر ریلوے تک وہ روٹین میں چل رہے ہیں اور درست انداز میں چل رہے ہیں. پھر وفاقی وزراء کی جانب سے ایک پرانی بات سامنے لائی گئی کہ کرونا میں اندر کچھ کہتے تھے باہر کچھ. اگر اندر اس وقت کچھ اور کہہ رہے تھے تو آپ کو قوم کو اعتماد میں لینا چاہیے تھا. شبلی فراز صاحب جیسا شخص اگر یہ بیان کرتا ہے تو ان کو سوچنا چاہیے
کہ وہ کس شخصیت کے بیٹے ہیں اور کیا نام کما رہے ہیں. اور باقی لوگوں کو بھی اگر وزیر اعلیٰ سندھ غلط بیانی کرتے ہیں تو وزیر اعلیٰ سندھ کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ وہ عبداللہ شاہ صاحب کے بیٹے ہیں. عبداللہ شاہ صاحب نے اپنا بڑا ریکارڈ بنایا تھا سیاست میں, وکیل تھے وہ بہت اچھے. تو وزیر اعلیٰ سندھ اگر غلط بیانی کر رہے ہیں تو پھر ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے, یا کوئی اور بھی کر رہا ہے اگر غلط بیانی تو اس کو یہ سوچنا چاہیے. لیکن آج کی جو واقعات رونما ہوئے ہیں سندھ اسمبلی میں, جس میں قرارداد منظور کی گئی آئی لینڈس اتھارٹی کے خلاف, اور پھر جو انکشافات کیے وزیر اعلیٰ سندھ نے, ان کی وضاحت بھی ہونا باقی ہے, ان پر رپورٹ بھی آنا باقی ہے. لیکن اس سے بعض حلقوں میں یہ سیاسی حلقوں میں اور جو تجزیہ نگار ہیں ان میں یہ ایک خدشہ ضرور پیدا ہوا ہے کہ کیا حالات 1977 کی جانب جا رہے ہیں, جب ایک پولیٹیکل تصادم ہوا. اس وقت پاکستان نیشنل الائنس جو 9 ستارے کہلاتے تھے اور نظام مصطفیٰ کے نام پر انہوں نے قوم کو اس وقت دھوکہ دے رکھا تھا. بعد میں وہ ثابت بھی ہو گیا, جنرل ضیاء الحق کے ساتھ ان کی ملی بھگت ثابت ہو گئی تھی. لیکن کیا حالات اس طرف جا رہے ہیں, اس پر اگلے دنوں میں ہمیں نظر رکھنا ہوگی, کیونکہ جو کچھ بھی ہو چکا ہے اس کے نتیجے میں کوئی بھی حادثہ رونما ہو سکتا ہے. اور ویسے ہی ایک بہت سینئر جرنلسٹ وہ یہ کہہ چکے ہیں, اپنے کالم میں لکھ چکے ہیں کہ پاکستان کو ایک حادثے کی ضرورت ہے. کیا پھر پاکستان کسی حادثے کا شکار ہوگا؟ یہی اصل میں خدشہ ہے. میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ فی الحال تو حالات 1977 کی طرف نہیں جائیں گے, لیکن اگر 10 دن کے بعد آنے والی انویسٹیگیشن رپورٹ جو ہے اگر اس نے لوگوں کو مطمئن نہیں کیا, اور پھر سندھ حکومت کی رپورٹ نے بھی اگر مطمئن نہ کیا, تو پھر حالات تصادم کی جانب جائیں گے. کیونکہ کچھ لوگ ان رپورٹس کو مانیں گے, کچھ ان کو نہیں مانیں گے. کور کمانڈر کراچی کی تحقیقات جو ہے ان کا آغاز تو ہو چکا ہے, لیکن اس رپورٹ پر ذمہ داری زیادہ عائد ہوگی, کیونکہ اس میں بھی بہت سارے معاملات کھل کر سامنے آئیں گے. تاہم ابھی اس کا انتظار کرنا چاہیے, کوئی قیاس آرائی نہیں کرنی چاہیے. پاکستان پیپلز پارٹی نے, مسلم لیگ نون نے اور اپوزیشن کی دیگر جماعتوں نے بہت اچھا کیا, جو سندھ پولیس کے افسران کے ساتھ اظہار یکجہتی تو کیا, لیکن اپنا احتجاج 10 دن کے لیے مؤخر کر دیا, کیونکہ آئی جی سندھ اور ان کے ساتھی اپنی درخواستیں 10 دن تک کے لیے مؤخر کر چکے ہیں. اور آج اس میں ایک اچھی ڈیولپمنٹ یہ تھی کہ وزیر اعلیٰ سندھ نے ان پولیس افسران سے ملاقات کی, انہوں نے مطمئن کیا. پولیس افسران بھی وزیر اعلیٰ سندھ کے رویے سے مطمئن تھے, لیکن وفاقی حکومت کہاں ہے اس معاملے میں, یہ دیکھنا چاہیے. اور وفاقی حکومت کو بھی یہ چاہیے کہ وہ ان پولیس افسران کو جن کی ہتک ہوئی, اگر یہ واقعہ ہوا ہے بھی اسٹیبلش تو ہوگا ان تحقیقات کے نتیجے میں, لیکن ان کی اگر ہتک ہوئی ہے تو پھر یہ وفاق کا کام ہے کہ وہ ان افسران کو کنٹرول کرے, وہ انہیں دلاسا دے اور انہیں یہ یقین دلائے کہ آئندہ کسی بھی باعزت سرکاری ملازم, چاہے وہ گریڈ 1 کا ہو یا گریڈ 22 کا ہو یا کسی اسپیشل گریڈ کا, اس کی عزت نفس مجرور نہیں کی جائے گی. ناظرین, اب تک اتنا ہی. کل ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے, اور اس ویڈیو میں آپ کو آئی لینڈس اتھارٹی کے حوالے سے اور جو جیورسڈکشن کا معاملہ ہے اس حوالے سے آئین اور قانون کیا کہتے ہیں وہ بھی بتانے کی کوشش کریں گے. اس وقت تک کے لیے خدا حافظ. یہ